बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। यह है आपका अपना डिजिटल चैनल मल्टीफ्यूजन मोहम्मद हाशिम खान के साथ। आज की सबसे इम्पोर्टेंट खबर जिससे मैं स्टार्ट लूँगा, बड़ी आप ये कह सकते हैं दिल दुखाने वाली, और जिसने पेशावर को लहूलुहान कर दिया है, मैं उससे स्टार्ट करूँगा। जिसको अगर आप सुनेंगे तो देखने वाली आँखें, सुनने वाले कान, मतलब जो भी देखेगा उसका दिल बर्दाश्त इतना होगा कि वो सोचने पे मजबूर हो जाएगा कि आज भी 21वीं दौर की सदी में हम किस दौर में रह रहे हैं, जहाँ पे आज भी बेसिकली आपको वो इल्म नहीं है या इंसान की वो वैल्यू नहीं है जो कि आज से बहुत सदियों पहले तक, हमारे दीन इस्लाम आने से पहले, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले तक जिस दौर में लोग रह रहे थे, आज भी आप देखें तो मतलब ऐसा जुल्म व सितम आपको नज़र आएगा कि आप ये कहेंगे कि अगर दीनी तालीमात हों तो वो इस चीज़ से बहुत दूर तक रहेंगे। जिसमें सबसे पहले मैं पारा चनार की बात करूँगा, जहाँ पे लोग जस्ते खाकी लेके सड़कों पे बैठे हुए हैं। वहाँ पे अगर आप देखें तो बहुत से जो एंकर गए हैं वो कहते हैं कि हम वहाँ पे जो लोग घूम फिर रहे हैं, आप उनके सामने इवन के माइक नहीं कर सकते पूछने के लिए। हर बंदा एक दूसरे को इतनी दर्द से, शिद्दत से और एक अजीब सी कैफियत से देख रहा है कि आप उनसे पूछ नहीं सकते कि कैसे वाक़या पेश आया और क्या वाक़या पेश आया। सबसे पहले तो मैं पारा चनार को थोड़ा सा उसके हदूद व क़यूद और जो जोग्राफी तौर पे वो है, मैं उसको थोड़ा सा डिफ़ाइन करूँगा कि बेसिकली पारा चनार है क्या। पारा चनार बेसिकली केपी में वाक़या है और केपी के अंदर बेसिकली ये 6 घंटे के फासले पे है, और ये बेसिकली एक प्याले की तरह बना हुआ है। अगर आप इसको देखें तो ये ऊपर से लेके नीचे तक आता है और नीचे मतलब ये डिफरेंट उससे इलाकों से गुजरता है, जिसमें कोहार, टांग, इनसे गुजरता हुआ ये पारा चनार तक पहुंचते हैं। और पारा चनार बेसिकली जो इलाका है, ये आप अगर इसको यूं समझें कि ये जैसे परिंदे की एक चोंच है, ये इसी तरह एक इलाका है जो अफगानिस्तान से जाके मिलता है। इसके लेफ्ट, इसके राइट, इसके बैक पे अफगानिस्तान है और इसके फ्रंट पे पाकिस्तान है। तो वहाँ दाइश का या डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन अफगानिस्तान में, उनको भी बहुत असर रसूख है इस इलाके के अंदर। और इस इलाके में जो असर रसूख है वो बेसिकली वहाँ पे जो लोगों का कह रहे हैं, अभी तक जो ये तनाज़ा सामने आ रहा है, ये बेसिकली ज़मीन का, और आप ये कह सकते हैं कि वहाँ पे फ़िरका वाराना तौर पे है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो आबादी है वो पठानों की है, और ये पठानों का वाहिद इलाका है जहाँ पे अहले तशियों की तादाद ज़्यादा है। मतलब पठान वो हैं जो अहले तशी हैं, जो पूरे पाकिस्तान में इतने नहीं है, मतलब इस इलाके में सबसे ज़्यादा अहले तशी पाए जाते हैं। और ये भी बात, इससे भी आप हकीकत से आंखें नहीं चुरा सकते कि सबसे ज़्यादा जो हलाकतें होती हैं इस इलाके में वो अहले तशियों की होती हैं। और अगर इससे पहले अगर इस इलाके में देखा जाए तो इस साल के फिगर्स देखे जाएँ तो वो बेसिकली 160 के हैं, और अगर पिछले 5 वर्षों के देखे जाए तो 400 से ज़्यादा है। तो मतलब ये इलाका इतना हाई सिक्योरिटी रिस्क पे है बेसिकली। तो बेसिकली ये जो वाक़या आया जुमे वाले दिन, वो ये 14 किलोमीटर का इलाका है, वहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही थी, मुसाफिर गुजर रहे थे, तो उन्होंने बेसिकली उस पर फायरिंग शुरू कर दी। जब फायरिंग की तो उसमें बहुत सी गाड़ियों में छोटे बच्चे, में 6 माह के बच्चे थे, ख़वातीन थी, बुज़ुर्ग थे, मर्द हजरात थे, जो हुकूमती फिगर्स के मुताबिक 38 से 40 तक शहीद हुए हैं। और अगर आप इसको जो डिफरेंट सोर्सेज हैं या डिफरेंट जो एंकर्स हैं, तजज़िया निगार हैं, अगर आप उनको सुनें तो वो बेसिकली 110 तक भी इसका फिगर बताते हैं। लेकिन ये मुबैना तौर पे एक रिपोर्टिंग हो रही है, तो मतलब ये फिगर यहाँ तक पहुँच चुका है। तो बेसिकली ये जो बात है, अगर आप देखें तो मतलब उन्होंने ये नहीं देखा कि इसमें तमीज़ नहीं की, वो बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, कौन है। हालांकि अगर हम अपने दीन इस्लाम में भी देखें तो दीन इस्लाम भी हमें बेसिकली इंसानियत का दर्स देता है। हमारा दीन इस्लाम कहता है कि जिसने इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई, और जिसने एक इंसान की को नाहक कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। मतलब इंसान की बात होती है, कहीं पे मुसलमान की बात नहीं हो रही। तो मतलब जिस बात का हमें अपना दीन दर्स देता है, और जिस बात को अगर हम देखें और आगे लेके चलें तो मतलब हम उसकी बहुत सी चीज़ों से हटे हुए हैं। तो लिहाजा ये बात कितनी कंडेम्पेबल, आप इसको जितना कंडेम करें उतना ज़्यादा है, और ये बहुत अफसोसनाक वाक़या है जिस पे हमारी केपी गवर्नमेंट का भी कह रहे हैं, उन्होंने भी बहुत कोशिश कर रहे हैं, जिनके विरके बुला रहे हैं वहाँ पे पहले भी इस मसले को हल करने के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली केपी हुकूमत भी इसको सॉल्व करने में नाकाम रही है अब तक। तो ये बेसिकली आज की एक बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट थी और बड़ी अफसोसनाक अपडेट थी। और आज की मेरी दूसरी अपडेट है कि हुकूमत के लिए परेशानी बढ़ती जा रही है, और परेशानी ऐसे बढ़ती जा रही है कि जो हमारे वज़ीर दाखिला साहब हैं वो सुबह सवेरे पहुंच गए पुलिस लाइन, और वहाँ जाके उन्होंने एक तकरीर की जिसमें पुलिस वाले थे, और वहाँ एक जलसे सा समा बन गया जो रिपोर्ट हो रहा है मुबैना तौर पर, और एक पुलिस वाला भी वहाँ पर नारे लगवाता रहा उन अपने पुलिस वालों से। तो उसमें जो बड़ा अफसर भी था
اچھا، اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بیسیکلی ایک سیاسی جلسے کی طرح لگ رہا تھا، اور اس میں محسن نقوی صاحب نے ان سے عہد بھی لیا کہ اب کی بار جو احتجاج کرنے والے آئیں گے وہ واپس نہیں جائیں گے۔ اچھا، اس کے لیے جو انہوں نے اقدامات کیے، پورے اسلام آباد میں جو انہوں نے رستے بند کرنے تھے وہ رستے بند کر دیے، راولپنڈی پورے شہر بند، اندر سے بھی بند، باہر سے بھی بند، اندرونی رستے اور بیرونی رستے بند، داخلی رستے سب بند کر دیے۔ اب اسلام آباد میں کچھ جگہوں پر راستے کھول دیے گئے ہیں، کیونکہ اس میں پبلک پریشر بھی ہو سکتا ہے، جس میں مطلب کھنا پور کہہ رہے ہیں یا ڈفرینٹ جگہ کہہ رہے ہیں، یا حکومت اسٹریٹجی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ ایک طرف حکومت راستے بند کر رہی ہے دوسری طرف کھول رہی ہے، تو یہ تھوڑی سی کنفیوژن کی آپ کو ایک چیز لگتی ہے کہ تھوڑی سی کنفیوژن ہے شاید، یا وہاں پہ لوگوں کا پریشر اتنا زیادہ ہے، مطلب یہ چیزیں بیسیکلی رپورٹ ہو رہی ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ۔ اچھا، ڈفرینٹ جگہوں پہ تھوڑی فائرنگ بھی ہوئی ہے، جس میں عادل شیخ صاحب کا جو قافلہ سندھ سے آ رہا ہے، جس میں علیم عادل شیخ صاحب بھی اس کی سربراہی کر رہے ہیں، جس میں خواتین بھی ہیں۔ اچھا، ان پر گولیاں چلائی گئیں، شکارپور اور پولیس کی جانب سے روکا گیا اور ہوائی فائرنگ بھی کی گئی وہاں پہ۔ اچھا، گاڑی کے ٹائروں کو بھی برسٹ کیا گیا، پھاڑا گیا تاکہ وہ آگے نہ جا سکے، مطلب وہ وہیں پہ جتنا کم فاصلہ طے کر سکیں اس سے آگے جتنی مشکلات میں آپ اضافہ کریں ان میں۔ اچھا، وہاں قافلے کے افراد میں ساتھ ساتھ ویڈیو بھی بنا رہے ہیں اور سوشل میڈیا پر بھی بھیج رہے ہیں، اور پھر جب انہوں نے فائرنگ کی تو انہوں نے اس چیز کی بھی ویڈیو بنائی جو علیم عادل شیخ صاحب ہیں، جب وہ وہاں پہ پولیس فائرنگ کر رہی تھی تو وہ اس ٹائم بھی اس کی ویڈیو بنا رہے تھے۔ وہاں علیم عادل شیخ نام پھر جو شیخ صاحب ہیں وہاں انہوں نے پھر ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ باہر نکلے اور انہوں نے وہاں پہ ایک تقریر کی جس میں انہوں نے کہا کہ ہم امن پسند لوگ ہیں، اور وہاں انہوں نے نعرہ بھی لگایا انقلاب یا شہادت، اور انہوں نے مزید کہا انہوں نے ہمیں کفن پہننے پر مجبور کر دیا، اور انہوں نے وہاں پہ کفن پہن لیا، اور پھر انہوں نے ایک ویڈیو بھی وہاں جاری کی جو ڈفرینٹ سوشل میڈیا پہ آپ ابھی دیکھ سکتے ہیں جو بھی چل۔ آج کی تیسری اپڈیٹ یہ ہے کہ اعزاز سیل صاحب جو ایک بڑے معروف صحافی ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے کہ جب رمضان کا مہینہ تھا، بشرا بی بی اور عمران خان صاحب جب سعودی عرب گئے تھے تو وہاں ان کے لیے مسجد نبوی اور خانہ کعبہ کے دروازے کھولے گئے، حالانکہ وہ کسی کے لیے بھی نہیں کھولتے۔ تو وہ یہ کہہ رہی ہے پاکستان کے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے، تو پی ٹی آئی والے اس بات چیت کو بھی لے کے آگے چل رہے ہیں، کیونکہ پاس میں جو بشرا بی بی کا جو بیان آیا ہے سعودی عرب کے حوالے سے جو دیا جا رہا ہے، تو وہ اس حوالے سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ دیکھیں ہمارے جتنے اچھے تعلقات تھے تو ہم کیوں سعودی عرب کے بارے میں بات کریں گے، لیکن کیونکہ جو الفاظ کا چناؤ تھا بشرا بی بی صاحبہ کا وہ ایسا تھا کہ اس میں بہت سے چیزیں نکلتی ہیں، تو آپ اس کو کسی بھی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ حالانکہ انہوں نے نام نہیں دیا سعودی عرب کا، جو عمران خان بھی کہہ چکے ہیں، لیکن پھر بھی اس کو جو نون لیگ کے ورکرز ہیں یا حکومت ہے تو وہ اس چیز کو زیادہ بڑھا رہی ہے کہ بیسیکلی یہ سعودی عرب کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ اچھا، میری تیسری اپڈیٹ ہے، ایک بڑی افسوسناک خبر ہے جو رپورٹ کیا ہے ایک عمر صحافی ہیں، انہوں نے رپورٹ کیا ہے، اور یہ بیسیکلی گجرات کے بیسیکلی گاؤں تھا جن کی رستوں کی بندش کی وجہ سے وہاں سے ایمبولینس گزری تھی، جو نہ گزرنے کی وجہ سے ہاسپٹل تک ان کی موت واقع ہو گئی ہے۔ تو کیونکہ حکومت پنجاب نے جیلم پور اور ڈفرینٹ جو علاقے تھے ان پہ بندش لگا دیا ہے، رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں، تو وہاں سے کوئی نہیں گزر سکتا۔ تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے جو بیسیکلی رپورٹ ہوا ہے ابھی تک کہ مبینہ جو ابھی تک کی یہ خبر ہے، اللہ رحم کرے، کیونکہ ان ایمبولینس اور ان کے لیے کم از کم آپ کو رستے کھولنے چاہیے، ایک ایسی جگہ لازمی بنانی چاہیے کم از کم جہاں سے ایمبولینس اور جو مریض ہیں جن کی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ صحت بہت ناگزیر ہے حالات سے، مطلب وہ مریض گزرا ہو، تو آپ کائنڈلی ان کے لیے ایک جگہ بنائیں، یہ حکومت سے ریکویسٹ بھی ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو زندگی اور موت کے درمیان جو کھیل رہے ہوتے ہیں، جس میں بہت سے لوگوں کے ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں، جن کو کسی کو دل کا دورہ پڑ جاتا ہے، کہ نہیں گھریلو بہت سے معاملات ہوتے ہیں۔ تو اس بات سے میں خصوصی حکومت سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی آپ اس بات پہ توجہ دیں کہ مریضوں کے ساتھ کم از کم نہ کریں، مریضوں کے لیے ایک سیف ایگزٹ بنائیں جہاں سے وہ گزر سکیں۔ باقی جو آپ نے دھرنے کے ساتھ کرنا ہے وہ تو ایک الگ چیز ہے، لیکن مریضوں اور ایمبولینس کے لیے ایک کم از کم ایک سیف ایگزٹ ہونا چاہیے، یہ میری سجیشن بھی ہے اور اس سے میں آپ سے ریکویسٹ بھی کرتا ہوں۔ اور آج میری لاسٹ اپڈیٹ ہے سہیل بڑائی صاحب پہ۔ سہیل بڑائی صاحب ایک بہت معروف اینکر بھی ہیں اور تجزیہ نگار بھی ہیں، اور ان کا اوپر والے طبقوں میں بھی بڑی اثر و رسوخ ہے، ان کی بات سنی جاتی ہے۔ یہ چند صحافیوں میں سے ہیں جن کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں اوپر میں جو چند لوگ ہیں وہ ان کو اپنے کھانے پہ بھی بلاتے ہیں، اور یہ بڑے باخبر قسم کے صحافی سمجھے جاتے ہیں۔ اچھا، انہوں نے حکومت کو ایک مشورہ دیا ہے کہ آپ عمران خان کو بنی گالہ میں نظر بند کر دیں، اور نظر بند کرنے کے بعد آپ ان کو ایک بریفنگ دیں، سابق وزیر اعظم کے طور پہ آپ ان کو ٹریٹ کریں، کیونکہ آپ جب ان کو سابق وزیر اعظم کے طور پہ ٹریٹ کریں گے تو بہت سی جو چیزیں ہیں وہ آپ کی حل ہونے کی طرف بڑھ سکتی ہیں، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے تھے عمران خان ضدی بھی ہو سکتے ہیں، ناپ پرست بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ملک کے لیے غدار نہیں ہیں۔ تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ان سے بیک ڈور رابطہ کریں، ان کو تھوڑی سہولیات دیں تاکہ ان چیزوں سے آپ کو نکلا جا سکے۔ اچھا، ابھی میں اس سارے سینیریو پہ بیسیکلی اپنا تجزیہ دوں گا کہ جو آج کل بیسیکلی چل رہا ہے۔ اچھا، سننے میں یہ آ رہا ہے جو مختلف آپ یہ کہہ سکتے ہیں صحافی بھی خبریں دے رہے ہیں، یا اسلام آباد کے حوالے سے کہ اسلام آباد میں جو گورنمنٹ ہے اس نے ہاسٹلس خالی کرا دیے، وہاں پہ ہوٹلس کے لیے مطلب داخلے پہ پابندی، مطلب ڈفرینٹ اس طرح کے اقدامات بیسیکلی ہونے شروع ہو گئے ہیں۔ تو مجھے ایک چیز کی جو آنیسٹی ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ گورنمنٹ یہ سارے اقدامات کیوں اٹھا رہی ہے۔
मतलब आप एक सिंपल उनसे एक बातचीत करें और उनको एक जगह दे दें, तयन करें और उनको उसी जगह तक कह दें कि भाई आप इधर धरना दें, एहतजाज करें, वट जो भी करना है, इवन डी चौक है, या मतलब कुछ एक जगह मुतयन कर दें और हर चीज़, हर किस्म की फैसिलिटी भी दें उनको, तो वो क्या कर लेंगे? कोई गवर्नमेंट क्या बिगाड़ लेगा, आप बताएं? मतलब आप पीछे भी 126 दिन का इमरान खान का धरना देख सकते हैं, जो कि वो भी बहुत बड़ा धरना था अपने टाइम पे, और उन्होंने बड़े वुसअत से वो धरना किया वहाँ पे। तो क्या हो गया हुकूमत का? हुकूमत को कोई कुछ भी नहीं कर सका। तो मैं ये नहीं समझता कि इस धरने से कुछ ऐसा हो सकता है जो बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट का भी फ़र्ज़ बनता है कि वो थोड़ा सा जो इंटेंसिटी है, शिद्दत है, उसको थोड़ा कमी लाए। मतलब ऐसे इक़दाम करे कि बजाय बढ़ाने के कम, क्योंकि अल्लाह ना करे अगर हाँ एक वाक़या कुछ ऐसा पेश आ गया है जो ना होने वाला हुआ, इससे फिर चीज़ें मज़ीद आप ये कैसे एक्सेलरेट हो सकती हैं, मतलब आप इससे बहुत ऊपर बढ़ सकती हैं। तो काइंडली आप उनमें कमी लाएं, ऊपर आग पे पानी फेंकें, आप ऐसे इक़दाम करें ताकि बहुत सी चीज़ों पे कमी आ सके। जैसे कि आपने स्टूडेंट्स को हॉस्टल से कह रहे हैं, मतलब अभी आप ये बताएं, स्टूडेंट को आपने हॉस्टल से निकाल दिया तो वो छुट्टियों पे चले गए हैं, तो वो आप अच्छे तरीके से इसमें अपना किरदार अदा कर सकते हैं। कम से कम अगर यूनिवर्सिटीज़ खुली होती हैं तो कोई तो उनमें से ऐसे भी होते हैं जिन्होंने जाना होता है तो वो स्टडी को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे, तो कहते हैं भाई यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, स्कूल और कॉलेज में। अब आपने उनको घर में बिठा दिया, उनके पास कोई और शुगल नहीं है तो वो ये शुगल करना शुरू कर देंगे। अभी आप जैसे देखें, इस्लामाबाद से खबरें आ रही हैं कि उन्होंने दीवारों पर कैदी नंबर 804 लिखना शुरू कर दिया, मतलब फारिग हैं। तो मतलब इस टाइप के इक़दाम आप करेंगे तो ये मेरे हिसाब से मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। मतलब जो आपने पूरे इस्लामाबाद में हर जगह कंटेनर्स लगा दिए हैं और जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात सामने, इसी मुश्किलात की वजह से बहुत से लोग आपके अगेंस्ट हो जाते हैं। जब कोई बंदा कहीं से जा रहा हो, फैमिली के साथ हॉस्पिटल जा रहा हो या कहीं भी जा रहा हो, कहीं से मिलने जा रहा हो और रास्ते में कंटेनर हो, तो अगर कोई बंदा भी हो तो वो क्या कहेगा? ऑब्वियसली वो पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं लेके जाएगा, वो नेगेटिव इम्पैक्ट लेके जाएगा। तो ये हमारी तो सिर्फ रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ भी नहीं कर सकते, और सजेशन दे सकते हैं और जो आवाम की बेसिकली राय वो आप तक पहुँचा सकते हैं। अगर आप इस बात को देख लेंगे तो ये हमारे मुल्क के लिए भी अच्छा होगा और हमारे लोगों के लिए भी अच्छा होगा। ये थी आज तक की सारी अपडेट्स। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।